उन्होंने कहा इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर दिया। इसने दस्तखत किए थे उन अकाउंट के। ये शैतान के चेले बड़े खुश हुए हैं, रास्ते से हटाने का इसको मौका मिल गया। टेक्निकल नॉकआउट करो। इस ढूंढ की आप बता रहे जी वो किसी ने कोई $100 दिए, वो फौरन फंडिंग होगी। ये नहीं आपको नजर आया कि मुल्क के डाकुओं को आपने इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को उड़ा कर रख दिया। आवाम से खिताब में बयान हल्फी और सर्टिफिकेट का फर्क भी वाजे कर दिया। कहा कि सर्टिफिकेट अपनी मालूमात के मुताबिक होता है, बयान हल्फी वो होता है जो शहबाज शरीफ ने भाई की वतन वापसी के लिए अदालत को दिया। नून लीग और शैतान के चेले सर्टिफिकेट पर खुश हो रहे हैं, कहते हैं कि इमरान खान को हटाने का मौका मिल गया। इलेक्शन कमीशन को पता ही नहीं कि सियासी फंड रेजिंग क्या होती है। शऊर और बेदारी का जिन अब दोबारा बोतल में वापस नहीं जाएगा। कौम इन चोरों और इनको कंट्रोल करने वालों के चुंगल से बाहर निकल गई है। कौम से कहता हूं कि आपको मेरे साथ जद्दोजहद करना होगी। इंशाअल्लाह हम हकीकी तौर पर मुल्क को आजाद करेंगे। वुटन क्रिकेट क्लब का जो मालिक था वो है आरिफ नकवी। कहते ये है कि आरिफ नकवी था, उससे जिसे पैसे लिए हैं उसने फ्रॉड किया था। पैसे हम 2012 में लेते हैं, उसके ऊपर फ्रॉड के चार्जेस अभी साबित नहीं हुआ। जो चार्ज लगता है फ्रॉड का वो होता है 2018 में। वुटन क्रिकेट क्लब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पैसा आया। वुटन क्लब आरिफ नकवी क्या है? कहा गया आरिफ नकवी ने फ्रॉड किया। इमरान खान कहते हैं मैच फेस्टिवल 2012 में हुआ और आरिफ नकवी पर 2018 में फ्रॉड का चार्ज लगा। क्या मुझे कोई इल्हाम होता कि आरिफ नकवी 2018 में फ्रॉड का मुर्तकिब होगा? मैच फेस्टिवल के जरिए जो पैसा आया था उसमें कोई चीज गैर कानूनी नहीं थी। हमने 2012 में कानून के मुताबिक पैसा लिया, जबकि नया कानून 2017 में बना। कहा कौम को कंट्रोल करने के लिए इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल किया गया। अब ये लोग खौफजदा हैं क्योंकि कौम पीटीआई के साथ खड़ी हो गई है। इलेक्शन कमीशन ने नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर ईवीएम की मुखालिफत की। ये सारा ड्रामा कौम को गुलाम रखने के लिए रचाया गया। F9 पार्क में अवाम के जमे गफीर से पीटीआई रहनुमाओं का खिताब। मुराद सईद कहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ सब ताकतों ने अपना पूरा जोर लगाया, सब ताकतें बेनकाब हो चुकी हैं। इमरान खान की मुखालफत में उन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानियों को गैर मुल्की करार दिया। असद उमर ने कहा कि मुल्क की तारीख में पहली बार एक लीडर डट कर खड़ा हुआ है। अवाम इमरान खान के साथ हैं, ये जंग अवाम जीत रहे हैं। परवेज खटक ने कहा कि ये सब चोर इकट्ठे हुए हैं और इमरान खान से डरते हैं। जब तक अवाम खड़े रहेंगे ये चूहे कुछ नहीं बिगाड़ सकते। सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि सुल्तानी इलेक्शन कमीशन हमें मंजूर नहीं है। बाबर आवान ने सिलेक्शन कमीशन नामंजूर के नारे लगवा दिए। कप्तान का खिताब बराह रास्त दिखाने के लिए कराची में भी बड़ी स्क्रीन लगाई गई। इमरान खान की कॉल पर अवाम का मुल्क भर में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एहतजाज। कराची, हैदराबाद, मुल्तान, सियालकोट, लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में अवाम इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ याददाश्तें जमा करवाई गई। मुजाहिरीन के प्ले कार्ड उठाकर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ नारे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से फौरी इस्तीफे का मुतालबा। यास्मीन राशिद कहती हैं हमारे पास ठोस शवाहिद हैं कि इलेक्शन कमीशन जानिबदार है। अगर कोई समझता है इमरान खान के बगैर पाकिस्तान की जमहूरियत चल सकती है तो ये उसकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। आज हम एक आखिरी मौका देने के लिए आए हैं इलेक्शन कमीशन को। इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान की मौजूदा अराकीन बिला ताखीर अपनी नशिस्तों से मुस्ताफी हो। तहरीक इंसाफ के अरकान पार्लियामेंट का इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा पर जानिबदारी का इल्जाम। ओहदे से फौरी मुस्ताफी होने का मुतालबा। इलेक्शन कमीशन के बाहर नुमाइंदे को याददाश्त जमा करा दी। पीटीआई अरकान को इलेक्शन कमीशन जाने से रोकने की कोशिश की गई। इंतजामिया की जानिब से जगह जगह रुकावटें, खारदार तारें
रोक टोक, इस्लामाबाद का रेड जोन मुकम्मल सील। असद उमर कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन सियासी हरीफ के तौर पर काम कर रहा है, पीडीएम का झेली इदारा बना हुआ है। आईन और कानून की बालादस्ती के लिए इलेक्शन कमीशन के मौजूदा अरकान बिला ताखीर इस्तीफा दें। इलेक्शन कमीशन की असर नौ तश्कील करके सियासी अदम इस्तेहकाम के खात्मे का मौका दिया जाए। पूरा इस्लामाबाद इस वक्त महसूर कर दिया। हम छींक भी मारे तो राना सनाउल्लाह जो है वो इस्लामाबाद बंद करते तो उसके बाद का मुल्क है, किसी के पास कुछ नहीं है। आप आके यादाश्त देना चाहते हैं इलेक्शन कमीशन को कि आप नापाक हैं, आपसे पाक करना मुल्क को जरूरी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को निकाले बगैर कुआं पाक नहीं होगा। सिकंदर सुल्तान राजा की मौजूदगी में कोई इलेक्शन कबूल नहीं। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा ये मुल्क राना सना के बाप का नहीं कि हम छींक भी मारें तो इस्लामाबाद बंद कर देता है। पूरा इस्लामाबाद महसूर कर दिया गया। नाम नेहाद हुकूमत इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करके अपोजिशन पर पाबंदी लगाना चाहती है। इमरान खान को करप्ट साबित करना उतना ही मुश्किल है जितना नवाज शरीफ को ईमानदार साबित करना। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी पर आज भी सवालिया निशान है। इलेक्शन कमीशन ने कहा यह फॉरेन फंडिंग केस नहीं, हुकूमती बयानिया दफन हो गया। 16 ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने डिक्लेयर नहीं किए। उसके ऊपर काबीना ने हदायत जारी की है एफआईए को, इंटीरियर मिनिस्ट्री को, कानून और आइन के मुताबिक इसके ऊपर एक मुकम्मल गैर जानिबदार इंडिपेंडेंट इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन हो। वफाकी काबीना की इमरान खान की नाअहली का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी। मरियम औरंगजेब कहती है कि इलेक्शन कमीशन फैसले में तहरीक इंसाफ गैर मुल्की इमदाद लेने वाली जमात साबित हुई। पीटीआई ने 16 अकाउंट छुपाए। फॉरेन फंडिंग के लिए पार्टी सेक्रेटेरिएट मुलाजमीन के अकाउंट इस्तेमाल किए गए। फॉरेन फंडिंग की तहकीकात एफआईए से कराने का फैसला किया गया। इमरान खान ने 5 मरतबा जाली बयान हल्फी जमा कराया। आशूरा के बाद इलेक्शन कमीशन का डिक्लेरेशन सुप्रीम कोर्ट भेजेंगे। पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट 2002 के तहत कार्रवाई की जाएगी। इलेक्शन कमीशन का फैसला मिलने के बाद वफाकी हुकूमत तजब्जुब का शिकार। जराये का कहना है कि काबीना इजलास में बाज अरकान फैसले पर मोहतात रवैये के हामी। कहा कि आज जो हम करेंगे कल हमें भी उसका सामना करना पड़ सकता है। सुल्तान सिकंदर राजा और जो सिंध के मेंबर हैं उनके ऊपर रेफरेंस फाइल हो चुका है पीटीआई का। उनमें थोड़ी सी भी कुछ शर्म होती वो फैसले से खुद को अलहदा कर लेते। पीटीआई ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस वापस ले लिया। ममनुआ फंडिंग केस का फैसला 2 बार देने का मामला भी रेफरेंस में शामिल करने का फैसला रेफरेंस रजिस्ट्रार ऑफिस पहुंचने के बाद वापस ले लिया गया। पीटीआई का मौक़िफ़ है रेफरेंस में मजीद कानूनी पहलुओं को उजागर किया जाएगा। फवाद चौधरी के मुताबिक जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने फैसला तब्दील किया ये बहुत बड़ा जुर्म है। फैसले को लगाकर दोबारा रेफरेंस फाइल करेंगे। बाबर आवान ने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस अभी ना तो फाइल हुआ और न वापस, रेफरेंस पर तैयारी जारी है। तो मैं सिर्फ क्लियर करना चाह रहा था कि मैं पाकिस्तानी नेशनल हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तान में पैदा हुई हूँ। मैं अभी मेरे दोस्त ने बताया कि आपका नाम फॉरेन फंडिंग में आ गया। उन्होंने ये भी देखना गवारा नहीं किया, ये एक पाकिस्तानी कंपनी है। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन की जानिब से गैर मुल्की पाकिस्तानियों की वीडियो जारी कर दी। वीडियोज में ओवरसीज पाकिस्तानियों के इलेक्शन कमीशन पर शदीद तनकीद। पाकिस्तानी शहरियों ने मुल्क में मौजूद अपनी कंपनी से मुतालिक भी बताया। एक और ओवरसीज पाकिस्तानी महविश अली ने इलेक्शन कमीशन के नाम वीडियो पैगाम में कहा कि मुल्क छोड़ने का मतलब ये नहीं कि पाकिस्तानी नहीं हूँ, 15 साल से कनाडा में हूँ। इलेक्शन कमीशन को ऐसे फैसले देते हुए शर्म आनी चाहिए। पीटीआई के डोनर्स के पैगामात ने फैसले की शफाफियत पर सवाल उठा दिए। मुल्क में खराबी होती है ना, उसका जो बीज बोया जाता है वो बिलावल और सिंदर को जाता है। सारा काम गंज आसिफ जरदारी कराता है, कौन सा अल्ताफ। लेकिन उसके साथ भी क्या हुआ, वो बैठ के कभी हलीम पका रहा है, कभी निहारी पका रहा है। ये आसिफ जरदारी तुम्हें हलीम पकाने का मौका भी नहीं मिलेगा। इंशाल्लाह तुम जेल में कैदियों के लिए खाना पकाओगे।
ملک میں ہر برائی کی جڑ بلاول ہاؤس ہے، سارا گند زرداری کرواتا ہے۔ ایم کیو ایم نے ظلم کیا، اس کا بانی اب صرف حلیم اور نہاری پکا رہا ہے۔ آصف علی زرداری کو تو حلیم بنانے کی بھی مہلت نہیں ملے گی، وہ جلد جیل میں قیدیوں کے لیے کھانا بنائیں گے۔ علی زیدی کی لفظی گولہ باری، لیاقت جتوئی بولے سندھ میں ہم پر دہشت گردی کے مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔ ایس ایس پی عرفان سمو جمالی صاحب کی الیکشن مہم چلا رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں الیکشن کمیشن نیوٹرل رہے۔ شرجیل میمن کا رد عمل، کہا دعا کریں عمران خان کے خلاف سندھ میں کیس نہ بنے، جو قانون نون لیگ پی پی کے لیے ہے وہی پی ٹی آئی کے لیے ہے تو عمران خان نااہل ہوں گے۔ عمران خان نے مجھے چیف منسٹری دی ہے، کافی میڈیا میں چل رہا تھا جی کہ شاید وہ 20 کروڑ آفر ہو رہا ہے۔ اب پی ٹی آئی میں بکاؤ مال ختم ہو گیا ہے، مشکلات جن پر آ رہی ہیں نا وہ بہانے میں لندن چلا گیا، باقی جو بچے ہیں نا وہ گرنٹر کے طور پہ ادھر ہی رہے۔ اب بکاؤ مال ختم ہو گیا، عمران خان نے مجھے وزیر اعلیٰ بنا دیا، یہی کافی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کہتے ہیں کہ مشکلات جس پر آ رہی تھیں وہ بہانے سے لندن چلا گیا، باقی جو بچے ہیں وہ گارنٹر کے طور پر ادھر ہی رہیں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے مونس الہی کی ملاقات، پنجاب کابینہ کی تشکیل سے متعلق معاملات پر مشاورت۔ رہنما قافلی کہتے ہیں کہ عمران خان کو یقین دہانی کرائی کہ ہمیں مزید کچھ بھی درکار نہیں، پنجاب کی 21 رکنی کابینہ کا کل حلف اٹھانے کا امکان۔ الیکشن کمیشن ملک میں عام انتخابات کے لیے تیار، حلقہ بندیوں کا کام مکمل۔ الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیوں پر اعتراضات بھی دور کر دیے، ذرائع کے مطابق تمام قومی اور صوبائی نشستوں کے لیے حلقہ بندیاں مکمل کر لی گئیں۔ الیکشن کمیشن کسی بھی وقت انتخابات کروانے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کو 4 اگست تک حلقہ بندی مکمل کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی۔ سپریم کورٹ میں 5 ججز کی تعیناتی پر جوڈیشل کونسل کے اجلاس سے متعلق جسٹس سجاد علی شاہ کا چیف جسٹس کو خط لکھا۔ سندھ ہائی کورٹ کے ججز کے وقار پر ایک جج کے سوالات سے مایوسی ہوئی، جج نے 2 وکلاء کی رائے پر انحصار کر کے ججز کے کردار پر سوال اٹھایا۔ سندھ ہائی کورٹ کے ججز کی شہرت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا گیا، چیف جسٹس اختیار استعمال کر کے اقدامات کریں۔ شہید پائلٹ میجر سعید احمد بہادر باپ کا جان نثار بیٹا، شہید کے والد کے قومی پرچم وصول کرتے ہوئے جذباتی مناظر۔ شہید کے والد نے قومی پرچم وصول کیا تو پہلے پرچم اور بیٹے کا کیپ چوما، پھر افسر کے ہاتھ کو بوسہ دیا۔ فوجی افسر نے بھی انہی کے انداز میں اظہار محبت کیا۔ سربراہ پاک فضائیہ سے ہنگری کی مسلح افواج کے کمانڈر کی ملاقات، علاقائی سلامتی کے مختلف امور پر بھی تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا تربیت، خود انحصاری اور دفاعی تعلقات کو فروغ دینے پر اتفاق۔ ہنگیرینین کمانڈر کی پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت اور خود انحصاری کی تعریف۔ آپ نے محنت سے کام کر رہے ہیں، آپ کی حکومت چیف منسٹر صاحب مجھے بتایا، انہوں نے تو وہ آئے بھی تھے یہاں پہ، انہوں نے پورے معاملات کو وزٹ کیا، دیکھا، اور یہ اچھی بات ہے، مل کے کام کر رہے ہیں۔ I'm very happy کہ اس کو آپ اور جلد لوگوں کو بحال کریں۔ وزیر اعظم بھی پی ٹی آئی کی خیبر پختونخوا حکومت کے معترف، شہباز شریف کا سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ، ٹانک میں سیلاب سے نقصانات اور امدادی کاموں پر بریفنگ لی، کہا وزیر اعلیٰ محمود خان متاثرین کی بحالی کے لیے اچھا کام کر رہے ہیں، یقین دلاتا ہوں کہ صوبائی حکومت کے ساتھ مل کر فوری ریلیف فراہم کریں گے۔ بارش سے فصلوں کا بھی بہت نقصان ہوا ہے، گھر کی چار دیواری بھی گر گئی، 1-2 کمرے بھی اس میں گر گئی، اس میں ہمارے جو گھر والی وہ بھی شہید ہو گئی۔ بارشوں سے ہمارے ڈیم ٹوٹے ہوئے ہیں اور ہمارے فصلیں باغات سب تباہ ہو گئے۔
بلوچستان کے علاقے قلعہ عبداللہ میں مانسون کی بارش نے تباہی مچا دی. ہزاروں ایکڑ پر تیار فصلیں تباہ. 80% باغات ریلی میں بہہ گئے. 10 ڈیم ٹوٹ گئے. 12 ڈیم انتہائی خطرناک حالت میں ہیں. علاقے میں 2 کلومیٹر تک زمین میں 80 فٹ گہری دراڑیں پڑ گئی ہیں. قلعہ عبداللہ کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے. ہم عاشورہ کے بعد پوری انڈسٹری اسٹرائک پر جائیں گے. ہم پورے فیصل آباد کو بند کرنے کا سوچ رہے ہیں. ان حالات میں کام نہیں کر سکتے. تاجروں کا معاشی بحران پر اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کا اعلان. فیصل آباد چیمبر کے صدر آصف منیر اور صنعتی عہدیداروں کی پریس کانفرنس. کہا عاشورہ کے بعد انڈسٹری کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دیں گے. سیاسی رسا کشی سے انڈسٹری اور کاروبار تباہ ہو گیا. مطالبات نہ مانے گئے تو مزدور سڑکوں پر ہوں گے. تمام تاجر برادری کی مطالبات کے تحت فیصلہ لیا ہے اور دستگیر صاحب اور میں آج سارا دن تقریباً اس پہ لگا کے بیٹھے ہیں. ہم نے فیصلہ دیا ہے کہ یہ فکس ٹیکس کے نظام کو اس پورے سال کے لیے مؤخر کرتے ہیں. بجلی کے بلوں میں سیلز ٹیکس کے خلاف تاجروں کا احتجاج رنگ لے آیا. حکومت اور تاجروں کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے. تاجروں کے بلوں پر 1 سال کے لیے ٹیکس ختم کر دیا گیا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر ٹیکس ختم کر رہے ہیں. کراچی کے مختلف علاقوں میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ. مستثنی علاقوں میں بھی دن میں کئی مرتبہ 2-2 گھنٹے بجلی غائب. رات کے اوقات سے بجلی بند ہونے سے شہری بلبلا اٹھے. مجموعی طور پر 10 سے 15 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. کراچی میں کہیں بھی اضافی لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی کہ الیکٹرک کا دعویٰ. روپے کی قدر میں بہتری آنے لگی. انٹر بینک میں ڈالر $2.30 سستا 226 روپے 81 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر 221 سے 223 روپے میں فروخت. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی مثبت رجحان. 100 انڈیکس 356 پوائنٹ اضافے کے ساتھ 41,425 پوائنٹس پر بھاری. بھارت میں ہندو انتہا پسندی عروج پر. مدھیہ پردیش میں گائے کی اسمگلنگ کا الزام. انتہا پسند گنڈوں نے مسلمان شہری کی جان لے لی. حیدرآباد میونسپل کارپوریشن نے رات کے اندھیرے میں مسجد شہید کر دی. پولیس نے احتجاج کرنے والے مظاہرین کو ہی پکڑ لیا. کابل ڈرون حملے میں ایمن الظواہری کی ہلاکت کا کوئی سراغ نہیں ملا. امریکی دعوے کی تحقیقات کر رہے ہیں. سہیل شاہین کہتے ہیں کہ ایمن الظواہری کی کابل میں موجودگی کا علم نہیں تھا. زلمے خلیلزاد نے کہا کہ ممکن ہے کچھ طالبان نے الظواہری کی ہلاکت میں مدد کی ہو. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ افغانستان میں ایمن الظواہری کے خلاف کارروائی میں پاکستان کی فضائی حدود استعمال ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ملا. وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں پولیس کے شہداء کو سلام. ملک میں آج یوم شہدائے پولیس منایا جا رہا ہے. کئی شہروں میں تقریبات. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے اپنے پیغام میں کہا پولیس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہراول دستے کا کردار ادا کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کہتے ہیں پولیس کے شہداء کو 4 گنا زیادہ معاوضہ ملے گا. شہداء کے بچوں کو مفت تعلیم اور نوکری دی جائے گی. پاکپتن میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کے عرس کی تقریبات جاری. نماز مغرب کے بعد بہشتی دروازے کی قفل کشائی. عوام کی بڑی تعداد سعادت حاصل کرنے کے لیے جمع. And the leader just going backwards as everything coming quickly to his Abbas. Look how fast he's just accelerating. Goes past the Nigerian on the inside. 21-1-2
کامن ویلتھ گیمز سے پاکستان کے لیے اچھی خبریں آنے کا سلسلہ جاری. پاکستانی اسپرنٹر شجر عباس نے 200 میٹر ریس کے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. شجر نے راؤنڈ کی ہیٹ میں تیزی دکھا کر سب کو پیچھے چھوڑ دیا. قومی ایتھلیٹ نے فاصلہ 21.12 سیکنڈ میں طے کیا. پاکستان نے کامن ویلتھ گیمز میں پہلا گولڈ میڈل جیت لیا. نوح دستگیر بٹ نے طلائی تمغہ حاصل کر کے دل جیت لیا. برمنگھم میں سبز ہلالی پرچم بلند کر دیا. اپنے والد سے 4 سال پرانا وعدہ بھی نبھا دیا. فرمانبردار بیٹے نے جیت کر باپ کے نام کر دی. وزیر اعظم شہباز شریف کی نوح دستگیر کو مبارکباد. کہا ویل ڈن بٹ صاحب. مریم نواز کی بھی شاباشی. پاکستان اسپورٹس بورڈ کا نوح کے لیے 50 لاکھ اور شاہ حسین شاہ کے لیے 10 لاکھ روپے کا انعام کا اعلان. Not today. You are going to see me again. You want to die like a rat? Yo, get out of my way. You're nothing. Get out of my way. اور ڈرگ لارڈ کی دولت پر چور کا پردہ. ایکشن کرائم فلم بلٹ پروف کا ٹریلر جاری. منشیات ڈیلر یرغمال بیوی اور خطیر رقم واپس لے پائے گا. سنسنی خیز فلم سے 25 اگست کو پردہ اٹھے گا.